आतिफ खान साहब, नेशनल असेंबली की 5 सीटों में से 2 और 16 सूबाई सीटों में से 10 से 11 गालिबन पीएमएलएन ले गई है। ये क्या हुआ है? आपका वोटर नहीं निकला, मायूस हो गया है? व्हाट हैपेंड? बस ये ले गए हैं ना, वो सिंपल सी बात इलेक्शन है। जीत के बंदा ले ही जाता है। वो आपने सोशल मीडिया फॉलो किया है? जी जी। तो उसमें तो जो रिपोर्टर्स की बातें हैं, जो सब कुछ है, तो वो तो हमें पहले से पता था, हमने पहले से कह दिया था। इधर भी दी गई हैं आप कह रहे हैं? पहले से ज्यादा दी गई हैं। मतलब इस पे तो बहुत ज्यादा, मतलब वो हमारे एमएनएस थे आज, वो जो किस्से कहानियां सुना रहे थे। तो और दूसरा ये कि एक्सपीरियंस भी हो गया था पिछली दफा वाला। तो पहले तो 47 मतलब 45 ले लिया था और फिर 47 में जितवाया गया। इस दफा तो 45 में ही काम कर दिया। बेहतर काम किया है। हाँ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, बेहतर कैसे काम किया है, बात ये है कि फॉर्म 45 का रिजल्ट जो है, पहली तो बात ये है कि ये जो फॉर्म 45 47 है, इसकी बुनियाद और इसके बानी जो है वो बानी पीटीआई है। 2018 में उसकी बुनियाद रखी गई थी। हमने उसका अभी जो इलेक्शन हुआ उसकी 6 बजे रिजल्ट आना शुरू हो गया था। आपके सारे पोलिंग एजेंट अगर पूरे थे, आपके पोलिंग एजेंटों ने फॉर्म 45 पे साइन किया तो वो रिजल्ट आया। तो आप फिर उसके बाद अगर आप कह रहे हैं हम रिजल्ट नहीं माना, तो फिर उसका तो कोई मेरे पास इलाज नहीं है ना। अगर रिजल्ट रोका जाता, अगर रिजल्ट जो है वो कहीं पे आगे पीछे होता, फॉर्म 47 45 गलत होता, फिर भी कोई केस था। लेकिन अगर अब आप हार जाए और आप तस्लीम ही ना करें, तो फिर उसका अब मुझे बताया ना, कोई क्या कर सकता है। देखिए लार्जली हम लोग 12 सीटें जीते हैं, हमारे और हमारे सपोर्टर पीपी की और एनए की 2 जीते हैं। ये पख्तूनख्वा में भी 2 सीटें हार गए। बाजौर की सीट भी बाजौर की ऊपर वाली भी आ रही है, नीचे वाली भी आ रही है। तो भाई अब वहां पे भी धांधली हुई है, यहाँ नहीं। उधर तो गंडापुर साहब कहते हैं कि इस तरह का इलेक्शन होना चाहिए, उधर की तस्लीम करें। नहीं, वहाँ पे तो बेसिकली पीटीआई मतलब वो तो इन फाइटिंग की वजह से नहीं, वो लड़का जो हमारा टिकट नहीं मिला था, वो जो शहीद हो गया था, तो वो जीता है ना। और वजीराबाद की भी जीती हुई सीट हार गए जी, तो वो तो आप देख लें उसमें क्या, मतलब जो नहीं, अगर धांधली हुई तो आप बताएं ना। देखिए आप ये जैसे आपने पहले कहा था कि फॉर्म 45 फॉर्म 47 का डिफरेंस था, डिस्क्रिपेंसी थी। अब आप लॉजिकली एक्सप्लेन करें ना कि फॉर्म 45 पे जब आपके पोलिंग एजेंट्स ने साइन किया, जब रिजल्ट्स आए सारे के सारे, तो फिर कैसे गलत हुआ? या तो फिर आपके पोलिंग एजेंटों को लो, और वो भी हजारों होंगे। हाँ, डस्का वाली सूरत हाल नहीं हुई। कैसे हुआ ना, देखिए मतलब तरीका होगा ना। मैं आपको बता देता हूँ। देखिए इलेक्शन से 1 हफ्ता पहले अहमद छटा साहब हैं, हमारे साथ एमएनए हैं, उनके छोटे भाई लड़ रहे थे। उन्होंने पहले से बोल दिया था कि जी मेरे घर के इर्द गिर्द मिट्टी फेंक दी गई है, कोई घर के बाहर अंदर नहीं आ सकता। और ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ कि 8 फरवरी से ज़्यादा ये धांधली हुई है। और उसकी अगर आप वो इंटेंसिटी देख लें कि एक्सपर्टीज आ गई थी, मतलब वो पहले तो अगले दिन जाके रिजल्ट सुनाने शुरू कर दिए थे। इस दफ़ा एक्सपर्टीज थी तो 45 में ही सारा काम पूरा कर दिया। और 6 बजे से, जिस तरह इन्होंने कहा अफनान साहब ने, कि 6 बजे से रिजल्ट आना शुरू हुआ। लेकिन कल देखें, कल हमारे एक एमएनए हैं मंच साहब, खुरम मंच, उनको अरेस्ट किया गया। सिटिंग एमएनए हैं और उनको 15 घंटे हवालात में रखा गया। वो कैंडिडेट भी नहीं थे, कैंपेन के लिए गए हुए थे। अब ये सारी चीजें अगर आप देख लें, ये नहीं कि वोटर नहीं निकला, वोटर निकला भी है। लेकिन अगर फॉर्म 45 के अंदर ही, वो पहले तो दूसरे पे चले गए थे ना, इस दफा उसी के अंदर ही। नहीं तो आपके अफसर क्या कर रहे थे फॉर्म 45 के अंदर? आपने सोशल मीडिया पे या बाकी मीडिया पे शायद देखे हो, जो सरकारी अमला है वो कह रहे हैं कि हम क्या करें। उन्होंने मीडिया पे आया है, उन्होंने कहा है कि जी यहाँ पे 750 रजिस्टर्ड वोट है और 900 डाल के चले गए हैं। और उन्होंने पहले से बॉक्सेस भी सील कर दी कि इस पे हम क्या करें ओपनली। मतलब इस दफा जो हुआ है ये तो बिल्कुल ही मतलब हालांकि जरूरत नहीं थी इनको, इनकी वैसे भी हुकूमत लार्जर सेटअप में कुछ बदल नहीं रहा। इन द लार्जर स्कीम ऑफ थिंग्स आप हुकूमतें बना के बैठे हुए हैं। लॉट ऑफ इट इज अफनान राइटिंग ऑन द वॉल। एक फायदा भी होता है व्हेन यू आर सिटिंग गवर्नमेंट, इंतजामिया की तरफ से भी, एंड एक वोटर का भी रुझान होता है। या तो देखें, अगर आप कहते हैं, बिकॉज आपका ये नैरेटिव है कि कुछ नहीं बदला, ये 3 माह के अंदर क्या बदल गया है? फरवरी से लेके अब तक, मेरा मतलब है, मैं सीटें बैठ के देख रही हूँ, खुदा की पनाह शहबाज शरीफ से ज्यादा वोट ले गया राशिद अहमद खान साहब। आप आगे जाएं, आप हलकों में देखें, ये कमाल है। आपका एहसन इकबाल से ज्यादा वोट ले गए हैं उनके साहबजादे। ऐसा क्या बदला है 3 महीनों में? कारकर्दगी का तो टाइम हुआ नहीं है। बदला कुछ भी नहीं। इखलाकी जो आपकी तमाम तर 0/0 है आपकी स्टैंडिंग, वही बन रहा है पूरी दुनिया के अंदर, एक नैरेटिव बन रहा है। व्हाट हैज चेंज इन दीस 3 मंथ्स? पहली तो बात फरवरी में निकला नहीं वोटर और अब जो है वो। मैं गुजारिश सुन ले। देखिए पहली बात तो ये है
کہ اگر یہ جو کہہ رہے ہیں کہ جی بہت زیادہ دھاندلی ہوئی اور وہ سب کچھ، تو بھائی آپ کے پولنگ ایجنٹ تھے نا وہاں پہ، وہ کوئی ایک ویڈیو دکھا دیں چلے دھاندلی کی. جب انہوں نے دھاندلی کی تھی 2018 میں تو میرے الیکشن کے میرے ووٹ گزری کے نالے سے نکلے تھے. میں آپ کو اس کا ایویڈنس بھی دے سکتا ہوں. یہ نہیں ہو سکتا کہ چودھری نواز بدڑ بھی شہباز شریف صاحب سے زیادہ ووٹ لے گئے. شہباز شریف صاحب کے تو دونوں حلقوں میں یہ لوگ آپ کے صدر سے زیادہ. میری گزارش سن لیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ سوچ لیا نا کہ ہم جیتیں گے تو رزلٹ ٹھیک ہوگا، ہم ہاریں گے تو رزلٹ ٹھیک نہیں ہوگا، اس کا تو کسی کے پاس کوئی علاج نہیں ہے. ہوگا نا آپ کے پاس. لاجیکلی میں نے آپ کو بات بائی الیکشن ہے، میں نے لاجیکلی ٹرن آؤٹ ہے اس کے اندر، 3 مہینے کی ایک حکومت ہے. آپ مجھے بتائیں نا کہ سینکڑوں لوگ ہیں بیڈلی ریپیوٹڈ ہزاروں حکومت ان ٹرمز آف لیجیٹیمیسی. میری گزارش سن لیں. دیکھیں 21 سیٹوں کے اوپر ہزاروں پولنگ ایجنٹ ہے پی ٹی آئی. کوئی ایک ویڈیو تو دکھائے نا کہ ٹھپے لگ رہے ہیں، یا ایک ویڈیو دکھائے کہ ڈبہ بند ہے، کچھ تو دکھائے نا. نہیں میں کہہ رہا ہوں کوئی ایویڈنس دکھا دیں، ایک دہلے کے برابر ایویڈنس دکھا دیں. یہ تو کچھ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں ہمارے پاس ایویڈنس بھی کچھ نہیں ہے. آپ اپنا لاجک تو دے دیں. اس غیر معمولی جیت کے پیچھے آپ کا لاجک کیا ہے وہ اپنا دیں. غیر معمولی جیت کے پیچھے 2 باتیں ہیں. ایک بات یہ ہے کہ پچھلے 17 دن کے اندر اگر کسی نے کوئی پرفارمنس دکھائی ہے تو وہ مریم نواز صاحبہ 70 دن میں دکھا دی ہے مریم صاحبہ نے پرفارمنس. ایک میری گزارش سن لیں نا، دکھا رہی ہے نا. انہوں نے جو رورل ہیلتھ کلینکس ہیں، جو ہاسپٹلز انہوں نے چینج کیے، جو آئی ٹی کی سٹی وہ بنانے لگی ہیں. دیکھیں جو روٹی کی قیمت انہوں نے کم کیا. علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ تو وہاں شوگر لگا ہوا ہے نا، وہاں پہ تو شوگر لگا ہوا ہے. ادھر تو جو مرضی آپ کریں. کیا کہتے ہیں وہ آپ نے ایک ایسے آدمی کو چیف منسٹر بنا دیا جس کو مطلب کہ پرائمری اسکول نہ چلا سکتا ہوں، وہ صرف پی ٹی آئی کر سکتی ہے والا کام. اب بات یہ ہے، یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ کی کارکردگی کی وجہ سے یہ غیر معمولی. دوسری یہ بات ہو سکتی ہے کہ آپ 8 فروری کا اگر آپ کو رزلٹ کا خدشات ہیں، تحفظات ہیں، تو ہمیں بھی ہیں. ٹھیک ہے نا. تو ہو سکتا ہے اسی لیے کوریلیٹ نہ کر رہا ہو کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. کس نوعیت کے تحفظات ہیں کہ رات گئے ہماری 17 20 25 سیٹیں تھی، صبح اٹھے تو 80. یہ 17 20 25 والا رزلٹ ہے. کہتے ہیں وہی تو کہہ رہی ہوں، وہ والا رزلٹ صحیح تھا یا یہ والا رزلٹ صحیح ہے؟ تب آپ لوگ کا بہت مضبوط ہے یا آج بڑے؟ وہ تو پی ٹی آئی کا نیریٹو ہے نا. وہ تو ایک سیکنڈ، آپ کہہ رہے ہیں 8 فروری کو پی ٹی آئی کا نیریٹو بک گیا. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ یہ صبح سو کے اٹھے کہ ہمیں 160 سیٹیں ملی ہیں. سر آپ کہہ رہے ہیں انٹرنیٹ معطل ہوگا، سارا رزلٹ رکا ہوگا، رات گئے تک 99% ہمارے پاس رزلٹس تھے. ہم بتا رہے تھے صبح کو وہ 180 کی ڈگری پہ پلٹا کھا جاتے ہیں. سو لیٹس کم آن اینڈ ناٹ ونس ڈڈ یو سے کہ بھئی انٹرنیٹ معطل نہ ہو. اور 6 بجے کیسے رزلٹ آیا؟ 6 بجے رزلٹ آیا کہ نہیں آیا؟ آپ سے میری ٹھیک ہے. آپ آج 8 فروری کی نسبت آج پی ایم ایل این زیادہ مقبول. میں نے آپ کو بتا دی 2 وجوہات. مریم نواز کارکردگی، اور دوسری بات جو ہے ہمارے بھی تحفظات ہیں 8 فروری کے اوپر. ہمیں سمجھتے ہیں کہ ہماری چیزیں زیادہ تھی. انتخاب کا بیانیہ کیا تھا آپ کے پاس؟ ضمنی انتخابات کا ہمارا یہ بیانیہ تھا کہ ہماری پرفارمنس ہے مریم نواز صاحبہ کی، پودے لگا رہی ہیں اور پولیس اسٹیشنز جا رہی ہیں، انوگریشنز کر رہی ہیں، ہاسپٹل کر رہی ہیں، روٹی کا جو قیمت کم کی ہے. تو آپ کچھ نہ کرو. نہیں اب برنگنگ کیا، وہ تو آپ کچھ نہ کرو. آپ سوشل میڈیا پہ آگے جھوٹ بولتے رہو کہ جی ہم نے یہ بھی کیا. یہ میاں صاحب کا نام فیل ہو گیا تھا 8 فروری کو، مریم نواز کا نام بک گیا ہے. ہم تو کہہ رہے ہیں ہمارے تحفظات ہیں 8 اپریل کو. 21 اپریل کو پہلے تو میں دیکھیں 8 فروری کو کام کر رہے ہیں نا، جدھر جیتتے ہیں ہمارا راستہ روکا گیا. اچھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا وہ تو پی ٹی آئی کا ہے نا. یہ بھی کر رہے ہیں، آپ بھی وہی کر رہے ہیں. آپ سارے ایک ہی کام کرتے ہیں. 8 فروری کو ان کے بہت سے لوگوں کو اعتراض یہ ہے کہ جی فلانا بھی ہارا تھا تو اس کے تو آپ نے 1,30,000 سے آپ نے 1,30,000 کر دیے، تو میرے کیوں نہیں 1,30,000 کی. ان کے بہت سے لوگوں کو اس چیز پہ اعتراض ہے کہ جی ہمیں کیوں نہیں جتوایا. تو یہ اعتراض ان کو ضرور ہے.